बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दज्जाल निकलने के कितने दिनों के बाद ज़मीन से इंसानी जानवर निकलेगा। दोस्तों, कुरान व हदीस के मुताबिक क़यामत से पहले एक बड़ा ही अजीब सा जानवर ज़मीन फाड़ कर निकलेगा और इंसानों से बात करेगा। ये क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक है। कुरान करीम के अलावा बहुत सारी हदीसों में भी इस जानवर का जिक्र मिलता है। ये जानवर कहाँ से और क्यों निकलेगा, इसके पीछे की हिकमत क्या है और ये कैसा दिखता होगा, ये सभी बातें आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। हदीस की मशहूर किताब मुस्नद अहमद में हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं हो सकती जब तक तुम कुछ निशानियां न देख लो। मतलब 3 ऐसे बड़े जलजले कि जिसमें ज़मीन के 3 हिस्से पूरी तरह तबाह हो जाएंगे। इनमें से एक जलजला मशरिक में आएगा, एक मगरिब में और एक अरब की ज़मीन पर। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत से पहले एक धुआं उठेगा जो पूरी ज़मीन पर फैल जाएगा। ज़मीन से एक जानवर निकलेगा जो लोगों से बातें करेगा। इसी तरह दज्जाल निकलेगा और फिर उसे कत्ल करने के लिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से ज़मीन पर नाजिल होंगे। सबसे आखिर में सूरज मगरिब से निकलेगा कि जिसके बाद तौबा का दरवाज़ा भी बंद हो जाएगा। दोस्तों, क़यामत की एक बड़ी निशानी ज़मीन से इंसानी जानवर का निकलना है। कुरान की सूरह नमल आयत नंबर 82 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब क़यामत का वादा पूरा होने का वक्त करीब आ जाएगा तो हम ज़मीन में से एक अजीब व गरीब तरह का जानवर निकालेंगे कि जो लोगों से बातें करेगा और कहेगा कि अब क़यामत करीब आ गई है। और ये जानवर ज़मीन से इसलिए निकलेगा ताकि लोगों को अल्लाह की कुदरत पर यकीन हो जाए। कुछ रिवायतों के मुताबिक क़यामत से पहले जिस दिन सूरज मगरिब से निकलेगा तो उसी दिन एक अजीब व गरीब तरह का जानवर मक्का के मशहूर पहाड़ कोहे सफा को फाड़कर बाहर आएगा और फिर अपने सर से मिट्टी झाड़ता हुआ काबा में हजर अस्वद के पास आकर खड़ा हो जाएगा। लोग उसे देखते ही भागने लगेंगे, लेकिन मोमिन लोगों की एक जमात उस जानवर के सामने ही खड़ी रहेगी। ये जानवर इन लोगों के चेहरे को सितारों की तरह रोशन कर देगा और फिर बाकी जमीन की तरफ दौड़ेगा। वो हर नाफरमान के चेहरे पर कुफ्र का निशान लगा देगा। कोई भी इंसान इसकी पकड़ से नहीं बच सकता, क्योंकि ये जानवर हर भागने वाले इंसान को पकड़कर उससे बातें करेगा और उन्हें क़यामत के आने की खबरें देगा। अल्लाह ताला इस अजीब जानवर को किसी जानवर के पेट से नहीं बल्कि एक पहाड़ के अंदर से निकालेगा, जैसा कि अल्लाह ताला ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की दुआ पर पहाड़ से एक ऊँटनी को पैदा फरमाया था और वो ज़मीन पर आम जानवरों की तरह रहती थी। साइंसी एतबार से भी ये बात कही जाती है कि इस वक्त हमारी ज़मीन पर 1 करोड़ से ज़्यादा अलग अलग तरह के जानवर व जीव जंतु मौजूद है कि अगर हम उनकी रिसर्च पर आए तो तकरीबन 1000 साल सभी के बारे में लिखने में लग जाएंगे। दूसरी तरफ हम इंसानों की अकल बहुत छोटी है कि हम अल्लाह के कुदरत को गहराई से समझ सके। अल्लाह की कुदरत से बिल्कुल मुमकिन है कि क़यामत से पहले ऐसा ही कोई जानवर लोगों के बीच निकले और इंसानों को जन्नत व जहन्नम और क़यामत की खबरें दे। रिवायतों में उस जानवर की जो शक्ल बयान की जाती है वो कुछ इस तरह है कि वो जानवर अपने जिस्म के एतबार से बहुत बड़ा होगा। उसकी गर्दन ऊँट की तरह लंबी होगी, उसका सर इंसानों से मिलता जुलता होगा और वो इंसानों की जुबान समझेगा और उनसे बातें भी करेगा। जैसा कि कुरान की सूरह नमल में अल्लाह ने फरमाया है कि वो जानवर ज़मीन से निकलकर इंसानों से बात करेगा और उन्हें क़यामत की खबरें देगा। उस जानवर के निकलने के बाद तौबा का कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि हदीस के मुताबिक ये जानवर उस वक्त निकलेगा कि जब सूरज मगरिब से तुलू होगा और आधे आसमान तक आकर फिर से लौट जाएगा। उसके बाद अगले दिन से सूरज आम दिनों की तरह मशरिक से ही निकलने लगेगा। लेकिन हदीस के मुताबिक सूरज के मगरिब से निकलने के बाद तौबा का दरवाज़ा बंद कर दिया जाएगा और फिर अल्लाह ताला सारी दुनिया को अपनी कुदरत दिखाने के लिए इस जानवर को पहाड़ की चोटी से पैदा करेंगे और वो बाहर निकलकर सभी को क़यामत आने की खबरें देगा। एक रिवायत से मालूम होता है कि ये जानवर उस वक्त निकलेगा कि जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में मौजूद होंगे
اور کعبے کا طواف کر رہے ہوں گے، تبھی اچانک یہ جانور صفا پہاڑ کو چیر کر باہر آئے گا اور کعبہ کے پاس کھڑے ہو کر تمام مومنوں کے چہرے کو نورانی کر دے گا، اور پھر دنیا میں دوڑ دوڑ کر اللہ کی نافرمانی کرنے والوں کو مومنوں سے جدا کر دے گا۔ ایک روایت کے مطابق اس جانور کے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی بھی ہوگی کہ جس سے وہ دنیا کے سبھی انسانوں پر الگ الگ مہرے لگاتا جائے گا۔ دوستو، اس عجیب جانور کا ثبوت صرف قرآن و حدیث تک محدود نہیں، بلکہ یہودی و عیسائیوں کی بھی مقدس کتابوں میں اس کا ذکر ملتا ہے، اور ان کا بھی اس پر پورا عقیدہ ہے کہ قیامت سے پہلے اللہ کی طرف سے ایک عجیب طرح کا جانور پہاڑ سے نکلے گا کہ جو لوگوں کو قیامت کی خبریں دے گا۔ اس عجیب طرح کے جانور کے سلسلے میں علماء اکرام کے الگ الگ نظریے ملتے ہیں۔ کچھ حضرات کا کہنا ہے کہ یہ جانور پہاڑ سے پیدا نہیں ہوگا بلکہ سائنسی ٹیکنالوجی سے تیار کیا جائے گا اور زمین پر ہوا کی طرح دوڑے گا۔ عیسائیوں کا بھی یہی ماننا ہے، اور آج ہم سائنس کی بڑھتی ترقی دیکھ کر کہہ سکتے ہیں کہ جیسے آج AI کے ایسے باٹس بنائے جا چکے ہیں کہ جو انسانوں کی باتیں سمجھ کر ان کا جواب بھی دیتے ہیں، تو اب سائنسی اعتبار سے یہ کچھ مشکل نہیں کہ قیامت سے پہلے ایسی ہی ایک ٹیکنالوجی لوگوں کے سامنے پیش کی جائے۔ لیکن دوسری طرف اکثر علماء اکرام کا یہ ماننا ہے کہ وہ عجیب طرح کا جانور باقاعدہ ایک پہاڑ کے اندر سے نکلے گا کہ جو اللہ کی مخلوق میں سے ایک مخلوق ہوگا اور لوگوں کو قیامت کے آنے کی خبریں دے گا۔ دوستو، اب اس بارے میں اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں کہ آخر وہ جانور کیسا ہوگا۔ ہم انسان اپنی چھوٹی سی عقل دوڑا کر اللہ کی قدرت کو نہیں سمجھ سکتے، لیکن ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہم سبھی کو قرآن کی آیتوں پر پورا یقین ہے کہ اللہ کی قدرت سے یہ ایک جانور قیامت سے پہلے نکلے گا اور لوگوں کو قیامت کی خبریں دے گا، کیونکہ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے جو باتیں بتلائی تھی کہ قیامت سے پہلے ایسے ایسے حالات بنیں گے، وہ سب کچھ آج ہم اپنی آنکھوں سے سچ ہوتا دیکھ رہے ہیں۔ آج ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو پورے 1400 سال گزر چکے ہیں، لیکن آج تک کوئی بھی ڈنکے کی چوٹ پر قرآن کی ایک آیت کو بھی جھوٹا ثابت نہ کر پایا، ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کو بھی غلط ثابت نہ کر پایا۔ باتیں کرنے والے تو الگ بیٹھ کر ہزاروں باتیں کرتے ہیں، لیکن جو پڑھے لکھے سمجھدار لوگ ہیں کہ جنہوں نے اسلام کی اچھے سے ریسرچ کی ہے تو انہیں اس بات کا پورا یقین ہے کہ اسلام ایک سچا مذہب ہے۔ دوستو، مجھے اچھی طرح پتا ہے کہ میرے اس ویڈیو کو سننے والے ہزاروں ایسے لوگ بھی ہوں گے کہ جو اسلام مذہب سے تعلق نہیں رکھتے ہوں گے اور انہیں میری یہ ساری باتیں غلط ہی نظر آ رہی ہوں گی۔ میں ان سے ایک ہی بات کہتی ہوں کہ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آپ تھوڑا سا ریسرچ کریں، میں کوئی بھی بات ایسے ہی نہیں کہتی۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے قرآن کے 7ویں پارے میں فرمایا ہے کہ کسی بھی مذہب والوں کو برا بھلا نہ کہو، اور اگر ہم اس سلسلے میں بڑے بڑے علماء اکرام کی تفسیریں دیکھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ دنیا میں جتنے بھی مذہب پائے جاتے ہیں ان کا کہیں نہ کہیں رشتہ کسی نبی سے جا کر ضرور جڑتا ہے۔ اس لیے آخر میں دوستو، میں اپنے مسلم بھائیوں سے اور بہنوں سے کہنا چاہتی ہوں کہ آپ کبھی بھی کسی مذہب کو برا بھلا نہ کہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے 7ویں پارے میں اس سے بہت سختی سے منع فرمایا ہے۔ اور اپنے دوسرے مذہب کے بھائیوں سے بھی کہتا ہوں کہ آپ بھی کتابیں پڑھا کریں، ریسرچ کیا کریں، تب آپ کو چیزوں کی صحیح معلومات ہوگی، ورنہ ریسرچ کے بغیر صرف گودی میڈیا کے ذریعہ بنایا گیا ذہن آپ کو غلط چیزیں ہی دکھائے گا۔ باقی دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔